गाइस अस्सलाम वालेकुम। एमसीक्यूज़ की दुनिया में वेलकम कहते हैं नई वीडियो के साथ। ये वीडियो जितने भी स्क्रीनिंग टेस्ट जो 2024 में कंडक्ट हो रहे एफपीएससी पीपीएससी टाइएनटीएस एफटीएस और जितने भी स्क्रीनिंग टेस्ट है, ये वीडियो इसके लिए इंतहाई अहम है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। व्हाट इज़ द ओल्ड नेम ऑफ फैसलाबाद? फैसलाबाद का पुराना नाम क्या था? ऑप्शन सी आपका दुरुस्त जवाब है लैलपुर। Next question. Who took the oath of the Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah as the first Governor General of Pakistan? किसने हल्फ लिया था कायद-ए-आज़म का पहले गवर्नर जनरल की हैसियत से? ऑप्शन ए आपका दुरुस्त जवाब है मियां अब्दुल रशीद, जो पहले चीफ जस्टिस थे पाकिस्तान के। यहाँ पर आपको दूसरे साइड पर डिटेल थोड़ा सा दिया गया है। विच सिटी इज कॉल्ड द हार्ट ऑफ पाकिस्तान? पाकिस्तान के किस शहर को पाकिस्तान का दिल कहा गया है? ऑप्शन बी आपका दुरुस्त जवाब है लाहौर। द मोस्ट अर्बनाइज्ड प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान इज, सबसे ज़्यादा जो शहरी आबादी वाला सूबा है पाकिस्तान का वो क्या है? अर्बनाइज्ड वो सिंध है। ऑप्शन बी आपका ऑप्शन डी आपका दुरुस्त जवाब था इस क्वेश्चन। हड़प्पा नियर सहवाल वाज द सेंटर ऑफ हड़प्पा, जो सहवाल के करीब है ये मरकज था इंडस वैली सिविलाइजेशन का। ऑप्शन डी आपका दुरुस्त जवाब। इन टर्म ऑफ एरिया विच इज़ द लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट ऑफ पंजाब? रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा ज़िला पंजाब का कौन सा है? बहावलपुर। ऑप्शन है आपका दुरुस्त जवाब। मीनार पाकिस्तान वाज डिजाइंड बाय, मीनार पाकिस्तान डिज़ाइन किया था नसीरुद्दीन मेहरौत खान। ऑप्शन ए आपका दुरुस्त जवाब है। इकबाल पार्क लाहौर कंप्लीटेड हुआ था 1968 में, जिसको टावर ऑफ पाकिस्तान भी कहते हैं। नसीरुद्दीन मेहरौत खान ने मीनार पाकिस्तान को डिज़ाइन किया था। ये सारे नेक्स्ट क्वेश्चन। हु वाज द फर्स्ट एंड लास्ट चीफ एग्जीक्यूटिव इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान? पाकिस्तान के पहले और आखिरी चीफ एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान की तारीख में जनरल परवेज़ मुशर्रफ थे, जो ऑप्शन बी आपका दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन। मोहतरमा फातिमा जिन्ना हैड विच ऑफ द फॉलोइंग ऑक्यूपेशन? मोहतरमा फातिमा जिन्ना का जो मंदरजा झेल में से कौन सा पेशा था? डेंटिस्ट। ऑप्शन सी। ज्वाइन किया था उन्होंने 1939 में मुस्लिम लीग को ज्वाइन किया था। मादर मिलत का लक़ब भी दिया गया है। थोड़ा सा इस साइड पर डिटेल दिया गया है। वाज द सेकेंड गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान? पाकिस्तान के दूसरे नंबर पर गवर्नर जनरल कौन थे? पहले पर तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे और दूसरे पर ख्वाजा निज़ामुद्दीन। ऑप्शन डी आपका दुरुस्त जवाब है। व्हाट इज़ द ओल्ड नेम ऑफ गुजरानवाला? गुजरानवाला का पुराना नाम क्या था? खानपुर। ऑप्शन डी आपका दुरुस्त जवाब है। द सोन एंड द हारो आर द टू रिवर्स ऑफ, सोन और हारो दो दरिया हैं किसके? पोठार प्लाटो के। ऑप्शन डी आपका दुरुस्त जवाब। बाउंड्री कमीशन वाज हेडेड बाय, बाउंड्री कमीशन की सदारत कौन कर रहा था? उसकी सरबराही कौन कर रहा था? ऑप्शन यहाँ पर जो दुरुस्त जवाब है साइरल रैटकल्फ। ऑप्शन सी आपका दुरुस्त जवाब है। द पॉलिटिशियन हु सर्व्ड एज बोथ गवर्नर जनरल एंड प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान वाज वो सियासतदान जिन्होंने गवर्नर जनरल और प्राइम मिनिस्टर की जिम्मेदारी संभाली थी, उसका नाम क्या था? यहाँ पर जो आपका दुरुस्त जवाब है वो ऑप्शन ए है ख्वाजा नज़मुद्दीन। नेक्स्ट क्वेश्चन। विच मुस्लिम लीडर लेफ्ट द पॉलिटिक्स आफ्टर द कैंसलेशन ऑफ द पार्टीशन ऑफ बंगाल? कौन से मुस्लिम लीडर ने छोड़ दिया था सियासत को कैंसलेशन पार्टीशन ऑफ बंगाल के? नवाब सलीमुल्लाह खान। अंडर द इंडस वाटर ट्रीटी ऑफ 1960, सिंतास मायदा जो 1960 में पाकिस्तान हैज़ द राइट टू यूज़ एक्सक्लूसिवली द वाटर ऑफ, पाकिस्तान को यह हक हासिल था कि वो ज़्यादातर इस्तेमाल कर सकता था। किसके पानी को इस्तेमाल कर सकता था? यहाँ पर जो ऑप्शन सी आपका दुरुस्त जवाब है चिनाब, झेलम एंड इंडस। ऑप्शन सी आपका दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। कीसा सोहनी महनवाल वाज रिटन बाय, कीसा सोहनी महनवाल किसने लिखा था?
who had the shortest tenure as گورنر جنرل آف پاکستان. سب سے کم مدت تک گورنر جنرل پاکستان کی تاریخ میں کون تھے؟ یہاں پر جو آپشن اے ہیں سکندر مرزا. مدر ٹنگ آف قائد اعظم واس مادری زبان قائد اعظم کی گجراتی تھی، اردو. یہاں پر دیے گئے ہیں آپشن ای. دا نور محل از لوکیٹڈ ان. نور محل کہاں واقع ہے؟ بہاولپور. ویچ پروونس آف پاکستان ہیز نو ڈیزرٹ. پاکستان کی کس صوبے میں کوئی صحرا نہیں؟ نیکسٹ کویشچن KPK. وچ ون از دا لارجسٹ کینال ان پاکستان. پاکستان میں سب سے بڑا جو کینال ہے وہ کون سا ہے؟ نارا کینال. آپشن بی آپ کا درجوم ہے. نیکسٹ کویشچن ہو واز دا فرسٹ وائس رائے آف انڈیا. پاکستان پہلے وائس رائے انڈیا کے کون تھے؟ لارڈ کیننگ. آپشن بی آپ کا درجوم ہے. یہاں پر تھوڑا سا ڈیٹیل دیا گیا، آپ لوگوں نے اس کا اسکرین شاٹ لینا ہوگا. ورکنگ باؤنڈری از دا border between Pakistan and working border ہے پاکستان اور انڈین آکوپائڈ کشمیر کے. آپشن ڈی آپ کا درجوب ہے. لائن آف کنٹرول اور کاسٹا اور سیز فائر. لائن از بٹوین انڈین اینڈ پاکستان کنٹرول پارٹس آف جموں اینڈ کشمیر. ورکنگ بارڈر سیپریٹ پنجاب فرام انڈین ایڈمنسٹریٹڈ جموں اینڈ کشمیر ریجن. انٹرنیشنل بارڈر لائن بٹوین پاک انڈیا از ریڈ گلف لائن. یہاں پر تھوڑا سا یہ ڈیٹیل دیا گیا ہے، آپ لوگوں نے اس کا اسکرین شاٹ لینا ہوگا. اسی طرح جو ہے مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے MCQs کی دنیا کو آپ لوگوں نے سبسکرائب کرنا ہے اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے. وچ سٹی از کالڈ ویلی آف فلاور. کس شہر کو پھولوں کی وادی کا لقب دیا گیا ہے؟ پشاور. آپشن اے آپ کا درجوب ہے. نیکسٹ کویشچن ہو واز دا فرسٹ چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان. پاکستان کے پہلے چیف الیکشن کمشنر کون تھے؟ FM خان. آپشن اے آپ کا درجوب ہے. سلوان کوٹ از دا اولڈ نیم آف. سلوان کوٹ پرانا نام ہے سیال کوٹ کا. آپشن ڈی آپ کا درجوب ہے. دا کریسنٹ ان دا پاکستانی فلیگ ریپریزنٹ. جو چاند ہے پاکستان کے جھنڈے میں کس چیز کی علامت ہے؟ پروگریس کی. آپشن سی آپ کا درجوب ہے. اسٹار ریپریزنٹ لائٹ اینڈ نالج. بوتھ ریپریزنٹ سمبل آف اسلام وائل وائٹ اسٹریپ ریپریزنٹ مائنورٹی ریلیجنس. نیکسٹ کویشچن کی طرف آگے بڑھتے ہیں. ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا، ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے. دا اسٹار ان دا پاکستانی فلیگ ریپریزنٹ. ستارہ جو ہے پاکستان کے جھنڈے میں کس چیز کو قومی پھل ہے وہ مینگو ہے. آپشن ڈی آپشن اے آپ کا درجوب ہے. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کی، ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. جزاک اللہ.